Salam मेरे अजीज listeners, welcome back to your own channel Self Belief, which is specially made for novel lovers. Today is the episode 3 of the novel Dil Tang Dum by Samreen Shah. So let's start it. सिकंदर हदीद से बात हुई तुम्हारी? वली के कहने पर मुस्तफ़ा ने सिगरेट का गहरा कश लिया और गला खंखारते हुए बोला, हाँ, मुझसे मिलना चाह रहा था। मुझे लगता है उसे कोई काम है मुझसे। दूसरे के काम करने वाले बंदे को तुमसे क्या काम होगा? रशिया जाओगे, फिर तुम या वो ऑस्ट्रेलिया आएगा? पाकिस्तान में है वो, उधर हो और उसकी मौजूदगी की भी खबर नहीं है तुम्हें। अजीब बात है, मुझे ये बात क्यों नहीं पता चली? वैसे काम क्या है? ये तो मिलके ही पता चलेगा। फिलहाल मुझसे प्राग और यूरोप के बिजनेस टाइकॉन की लिस्ट मांगी है। हैं? उसे तो वैसे ही पता चल सकती है, तुमसे क्यों पूछ रहा है? उसे आम बिजनेसमैन के नामों की लिस्ट नहीं चाहिए। तो वो कमरे में टहलते हुए सिगरेट के गहरे कश लेते हुए बोला, वो जिनके अंडरवर्ल्ड के साथ ताल्लुकात हैं, खासकर आर्म डीलर्स वाले बिजनेसमैन, खास करके आर्म डीलर्स वाले बिजनेसमैन। मुस्तफ़ा, मुझे यार अच्छी वाली फीलिंग नहीं आ रही। मेरा ख्याल है तुम इन चक्करों में मत पड़ो। बहुत अरसे से पुरसकून से ज़िंदगी गुजर रही है। सिकंदर वैसे भी बहुत ख़तरनाक आदमी है। मुस्तफ़ा दिल शिकन अंदाज में मुस्कुराया। उसने देखा हया दरवाज़ा खोलकर उसके लिए कॉफ़ी का कप लाई। सिकंदर हो और अच्छी फीलिंग हो, नामुमकिन। खैर, उसने बहुत कुछ किया है मेरे लिए, एंड आई थिंक इट्स टाइम टू हेल्प हिम। और मुझे खतरे से भी खेलने का ज़रा शौक हो रहा है। अब गुम हो जाओ क्योंकि मेरी बेबी गर्ल आ गई है। टॉक टू यू लेटर। हया ने कप टेबल पे रखा। वो सीधी हुई कि मुस्तफ़ा ने उसके गिर्द बाजू हाइल कर लिए। वली भाई से बात हो गई? आ रहा है हफ्ते को। तुम्हारा काम कह दिया था मैंने। अच्छा, ये तो अच्छी बात है। फिर उस दिन मैं दावत रखती हूँ। फजर को मुश्किल ना हो, वैसे भी अली से बीमार है। ऊपर से बेचारी के एग्ज़ाम्स, ऐसे में वो क्या क्या करती फिरेगी। अली से बीमार है? कब? मुझे बताया क्यों नहीं? मुस्तफ़ा उससे अलग हुआ। बस फूड पॉइजनिंग हो गई। ठीक है, अब फजर ने आने से मना कर दिया। पागल हो, मेरी भांजी बीमार है और तुम कह रही हो नहीं जाते। बॉयज़ क्या कर रहे हैं? मुस्तफ़ा ने उसे घूरा। हया ने मुस्कुराहट दबाई। बुराक गिटार लेसन ले रहा है ऑनलाइन, और अलान पैनकेक्स बना रहा है। पता नहीं मेरे नीडी बेटे को बेकिंग और कुकिंग का शौक़ कैसे हो गया। तुमने दवाइयाँ टाइम पे ली? वो उसका जायज़ा लेते हुए बोला। खाना, दवाइयाँ, सब कुछ टाइम पे ले रही हूँ मिस्टर, और मेरे बच्चे मेरा इतना ख्याल रखते हैं कि आपको फ़िक्र करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। अच्छा, एक बात बताएं, ये सिकंदर कौन है? मुस्तफ़ा ने घूरा, फिर उसको अपने करीब करते हुए कहा, वो जो कोई भी है तुम्हारा लेना देना नहीं है। तुम बस मेरा नाम लिया करो बेबी गर्ल। पॉजेसिव अंदाज में कहता वो हया को आंखें घुमाने पे मजबूर कर गया। और ऐसा क्यों? बिकॉज यू आर माइन बेबी गर्ल। एक तो मुस्तफ़ा दी बीस्ट की पॉजेसिवनेस पे उसके पास कोई जवाब नहीं था। चलो फिर कोट उठाओ, बॉयज़ घर में वैसे भी अकेले रह लेते हैं। अरू देखो बाबा क्या लाए, रिमशा ने चहकते हुए इरहा के गाल पे प्यार करते हुए कहा। सिकंदर ने रिमशा को देखा, वो भी नर्वस होकर। रिमशा ने उसे आंखें दिखाईं। इरहा ने अपने टॉयज़ के साथ खेलते हुए सिकंदर को देखा, फिर उसे घूरा, फिर बोली, नो मम्मी, पापा बैड, पापा हर्ट। वो फिर खेलने लगी। रिमशा और सिकंदर को लगा उनकी अरू को तो याद ही नहीं होगा कि कुछ देर पहले क्या हुआ, मगर वो दोनों भूल गए थे कि इरहा ख़ास बच्ची थी और पापा तो उसके फेवरेट थे। सिकंदर की हर चीज़, हर बात, हर अदा याद होती थी उसको, तो ये वाक़या भी कैसे भूल जाती। अरू, पापा बैड नहीं है, पापा तो बहुत अच्छे हैं, पापा की जान है ना अरू। नो, पापा बैड, पापा हर्ट मम्मी, ब्लड मम्मी, ब्लड, पापा हर्ट, पापा बैड। अरू नो। रिमशा ने उसके बाल सहलाए। अरू, मिस्टर बो से नहीं मिलोगी? सिकंदर ने अपनी बेटी को देखा जो उससे बहुत नाराज़ थी। इरहा ने मिस्टर बो पे अपना सर उठाया, फिर इतने बड़े से भालू को देखा जो सिकंदर से भी बड़ा था। ओ मम्मी, बर मम्मी, बर। मम्मी बेर, ये तो बेर है। इरहा ने बड़े इश्तियाक से इतने बड़े से भालू को देखा। अरू पापा की जान, ये लो। सिकंदर ने झुक कर बेर साइड पे रखा और उसने इरहा को देखा जो खड़े होकर उस तरफ आ रही थी। पापा, ही नो बैड।
ब्रैकेट पापा ये बुरा तो नहीं है? नहीं मेरी जान, आपके पापा ही सिर्फ बुरे हैं, बाकी तो कोई बुरा नहीं है। सिकंदर का लहजा बोझल था। रिमशा ने सिकंदर को तंबीही नज़रों से देखा कि वो ऐसे मत बोले। इरहा चलते हुए सिकंदर के बिल्कुल करीब आ गई और अपनी नन्ही सी गर्दन ऊपर करते हुए भालू को देखने लगी। फिर खिलखिलाई, बेयर पापा बेयर, बाबा नो बैड, बाबा गुड गाय। सिकंदर उदासी से हंस पड़ा। इरहा पापा को पारी नहीं दोगी? रिमशा ने इरहा से कहा। इरहा ने सिकंदर को देखा, फिर आगे बढ़कर सिकंदर के गाल पे प्यार किया। थैंक यू पापा। शुक्रिया पापा। थैंक यू मेरी जान। सिकंदर ने उसे अपनी बाहों में लिया और उसके सर पे प्यार किया। अब बताना पसंद फरमाओगे कि आखिर हुआ क्या है? हनान ने सिकंदर के चेहरे को, फिर उसके जख्मी हाथ को देखा और उसकी तवील खामोशी पे खुद भी थोड़ी देर के लिए चुप रहा। उसके बाद जब उसे लगा वो कुछ मुंह से फूटेगा नहीं तो उसने अपनी ज़बान खोली। सिकंदर ने अपनी सुर्ख आंखें उठाईं, फिर टेक लगाकर पीछे बैठते हुए उसने गहरा सांस लिया। मैंने अपना टेम्पर लूज कर दिया। उसकी बात पे हनान ने अपनी आंखें घुमाई। ये नई बात है? हनान ने मसनूई हैरत से देखा, जिस पे सिकंदर ने बंद मुट्ठी अपने होठों पे रखते खुद पे कंट्रोल कर रहा था, वरना वही सब सोचते हुए उसका खून खौले जा रहा था। जब कोई बात उसके दिल पे जाकर लगती थी तो वो खून का प्यासा हो जाता था। वो किसी का खून करने के लिए पागल हो जाता था, और अगर वो किसी का खून नहीं कर पाता तो शराब के नशे में अपना गुस्सा, अपनी फ्रस्ट्रेशन डुबा देता था। लेकिन आज के हालात में वो ये कर नहीं सकता था। वो जितना भी फ्रस्ट्रेटेड होता, वो ये दोनों चीज़ों का इस्तेमाल अब नहीं कर सकता। उसकी बीवी और बच्ची पे असर पड़ेगा। बख्तावर की बात और थी। बख्तावर उसकी ज़िंदगी में इतनी दखल अंदाजी नहीं करती थी। रिमशा का मामला ही कुछ और था। अब तो इरहा भी आ गई थी। इरहा के सामने अपना टेम्पर लूज़ कर दिया मैंने। वो बहुत रो रही थी, मुझे बैड कह रही थी। सारी दुनिया मुझे बुरा बोलती है, हत्ता कि मैं खुद जानता हूँ कि मैं कोई पारसा नहीं हूँ। तू भी कितनी बार जलील करता है मुझे। मेरी रे भी कभी कभार कुछ न कुछ बोल देती है, लेकिन जब अपनी मासूम नन्ही सी जान के मुंह से सिर्फ बैड सुना तो पता नहीं क्यों दिल को बहुत तकलीफ हुई। हनान ने उंगली से अपनी पेशानी मसली, फिर नर्म लहजे में बोला, बच्ची है शेरू, क्यों दिल पे लेते हो? उसे याद भी नहीं होगा कि क्या हुआ था। सिकंदर मुस्कुराया। बड़ी अजीब मुस्कुराहट थी उसकी। वो मेरी बेटी है हनान, उसे सब कुछ याद था। थोड़ी देर पहले जब जावेद और एलेक्स से संभल गई तो मैं उसके पास आया, उसके लिए बड़ा सा भालू लेकर उसके कमरे में पहुंचा तो उसने मुझे देखते हुए घूरा। अंदाज़ा कर सकते हो, वो बच्ची अभी 2 साल की भी नहीं हुई और मुझे कहने लगी, गो पापा, पापा हर्ट, पापा बैड। सिकंदर ज़रा चुप हुआ तो हनान उसी वक्त बोला, किस बात पे टेम्पर लूज हुआ मोहतरम आपका, कि आप अपनी जान से प्यारी बेटी के सामने खुद पे कंट्रोल नहीं कर सके? सिकंदर ने उसे देखा, उसके बाद सीधा हुआ, मैं बख्त के पास सबको लेकर जा रहा हूँ। हनान अब एकदम चौकस हो गया। उसको देखा जो ख़तरनाक हद तक संजीदा लग रहा था। कोई बात हुई है? सिकंदर, अब मुझे सच सच बताओ, तुम इस जगह से तब भागते हो जब कोई बहुत बड़ी बात हो, और ये बात तुम्हारी ज़िंदगी के हवाले से होती है। मैं अपना बिजनेस वाइंड अप कर रहा हूँ। पाकिस्तान और मेरा साथ बस इतना था। फाउंडेशन तो चलता रहेगा तुम्हारे और तैमूर की निगरानी में। सिकंदर ने दाढ़ी पे हाथ फेरते हुए जैसे ये बात कही, हनान की आंखें एकदम फटी की फटी रह गईं। मतलब भा का बाप अब खत्म? सिकंदर, सच सच बताओ, क्या हुआ है? कोई धमकी मिली है? कोई तुम लोगों को तंग कर रहा है, या फिर जो हमारा खुफिया काम किसी को पता चल गया है? बताओ क्या हुआ है? हनान अब सचमुच परेशान हो गया। कोई बात बड़ी ज़रूर थी, वरना सिकंदर इतना बड़ा फैसला न करता। रूस भी उसने किसी बड़ी वजह से छोड़ा था और वापस अपने मुल्क आया था, और अब वो ऐसा कर रहा था। रूस का राज तो उसने कभी नहीं बताया, और अब वो ये बात भी नहीं बताएगा। हनान अच्छी तरह जानता था। हनान ज़रा सा आगे झुका, उसने दोनों हाथों की उंगलियां आपस में मिलाकर उसे ऐसे देखा कि वो उसके साथ पंगा लेने की कोशिश न करे और सीधा सीधा बता दे, बस ज़रूरी हो गया है छोड़ना मुल्क। तुम क्यों कर रहे हो दाऊद? मुझे बताना पसंद फरमाओगे? एक इरहा के अपसेट होने पे तुम इतना भोंडा मजाक नहीं कर सकते। हनान अब ऊंची आवाज़ में बोला, मैं मजाक नहीं कर रहा हनान, सिकंदर ने सर्द लहजे में कहा। इससे पहले हनान कुछ कहता, एकदम उसका फ़ोन बज उठा। हनान चेयर से उठा, उसने फ़ोन कान से लगाया। हाँ बोलो सनान। अच्छा ओके। आगे जो उसने सुना उस पे उसका चेहरा सफ़ेद हो गया और बोलती बंद हो गई। उसी टाइम सिकंदर की भी मैसेज टोन बजी। उसने अपना दूसरा फ़ोन निकाला। पहले वाले फ़ोन का तो उसने बड़ी बुरी तरह हशर कर दिया था। ये उसने दूसरा निकाला था, अब लगता था अगली बारी इसी की है। सिकंदर ने फ़ोन निकाला, उसने देखा एक इमेज थी। वो चौंका, किसी अननोन नंबर से भेजी गई ये फ़ोटो।
सीधे होकर उसने फ़ोटो खोली और चेक किया। एकदम उसके माथे पे बल आए, लेकिन वो हनान की तरह परेशान नहीं हुआ जो बमुश्किल खुद को संभाले हुए तेज़ी से सनान से कुछ कह रहा था। सिकंदर ने उसे देखा, फिर तस्वीर को, उसके बाद वो अननोन नंबर से फिर एक दूसरी तस्वीर आई। अब उस तस्वीर को खोलते हुए सिकंदर एकदम फ्रीज हो गया। उसका दिल एक लम्हे के लिए रुक गया। ये इरहा की तस्वीर थी जो वह 9 महीने की थी और इस तस्वीर पे बड़ा सा क्रॉस लगा हुआ था। सिकंदर, अभी इस वक्त मेरे साथ चल। सिकंदर। सिकंदर ने अपना सर उठाया। हनान काफ़ी परेशान दिखाई दे रहा था। उसने इरहा की तस्वीर को एक बार फिर देखा। उसके बाद वो लबों को ज़ोर से दबाते हुए तेज़ी से उठा और यहाँ से जाने लगा तो हनान उसके पीछे आया। जावेद को फ़ोन करो, उसे कहो वहाँ उस जगह पे काम करने वाले बंदे हैं, उन्हें रोके और किसी को भी जाने ना दे। सिकंदर, कहाँ जा रहे हो? डैमिट, अब इसको किस कुत्ते ने काट लिया है? दाऊद, मामला सीरियस है, अगर तुम ना चले तो तुम दहशतगर्द साबित होगे। सिकंदर जो गुस्से से उसके ऑफिस से निकल कर नीचे जा रहा था, उसने देखा सामने मुर्तज़ा पुश चेयर पे चलता आ रहा था और सिकंदर को देखकर खिलखिला रहा था। सिकंदर ने हनान की आखिरी बात पे उसे मुड़कर देखा। हनान की तो हवाइयाँ उड़ी हुई थी, मगर वो सिकंदर था। वो ऐसे मौके पे घबराता था, ना दिमाग माउफ करके बैठ जाता था, चाहे वो अब उसको डराने के लिए उसकी बीवी, बेटी या उसकी ज़िंदगी को इस्तेमाल क्यों ना करे। वो सिकंदर हदीद था, भा था, कापू था। उसे बड़े से बड़े मसले को उसने चुटकियों से हल किया था, तो ये भी कर लेगा। आखिर जो कोई भी है, उसने बस अपनी मौत की दावत दी है। सिकंदर मुस्कुराया, हालांकि वो अंदर से बहुत परेशान था, मगर वो अपने दोस्त को परेशान होता हुआ नहीं देख सकता था। बडी, तुम उस शख्स के बुरे दिन गिनना शुरू कर दो। वो अब हद से आगे बढ़ चुका है और मैं लोगों को उनकी हद में रखना जानता हूँ। ऐसी कातिलाना और जहरीली मुस्कुराहट थी कि हनान को चाह कर भी तसल्ली नहीं हुई। सिकंदर, बकवास मत करो, अपने आप को संभालो और चलो मेरे साथ। पता नहीं अब किससे पंगा लिया है। तंग आ गया हूँ मैं तुझसे, जलील इंसान। वो नीचे चलते हुए आगे बढ़ा। सिकंदर आगे आते हुए मुर्तज़ा के सर पे प्यार करता कुछ सोचकर आगे चल पड़ा। अब जंग का आगाज़ हो चुका था। कोल और शॉन के जाने के बाद बख्तावर नीचे आई थी। वो अपनी और हदाद की लड़ाई का बता रही थी। उसने मामा को डिफेंड किया था, जिस पर हदाद हर्ट हो गया। अब जब से बेहोश हुआ था बख्तावर का तो रोम रोम कांपे जा रहा था। लड़ती क्यों हो उनसे? तंग क्यों करती हो इतना? अपनी रिमशा ममानी को देखा है, वो कैसे तुम्हारे मामू का ख्याल रखती हैं, कैसे उन्हें संभालती हैं। भक्त, एक छोटी सी लड़की ने अपनी उंगलियों में उन्हें रैप किया हुआ है। वो क्या कहते हैं उन्हें भा? लाहौर का मशहूर बिजनेसमैन और बदमाश, उन तक को कंट्रोल कर लिया। तो हदाद भाई तो आम से आदमी हैं, वो तुम्हारी तवज्जो मोहब्बत चाहते हैं। बाकी जहाँ तक मुझे पता है, उन्होंने आम शौहरों की तरह ज़रा भी तंग नहीं किया तुम्हें। बख्तावर लाउंज में आई। वो सोफ़े के साथ मौजूद दराज से वाउचर निकालने लगी। एकदम ठहर गई। सायरा, मेरे मामा बदमाश नहीं है, प्लीज़ आइंदा ऐसे मत कहना। मैं उनके खिलाफ एक बात नहीं सुन सकती। बख्त को सख्त नागवारी हुई, मगर कहा उसने बड़े ही सादा लहजे में। बख्तावर, चलो बदमाश ना सही, मगर उनकी दहशत तो है ना। पूरा शहर क्या, पूरा मुल्क उनसे डरता है। अब तो पुलिस भी उन्हें नज़रअंदाज करती है। खैर, बात का मकसद सिर्फ इतना था कि देखो, मैं हदाद भाई के बारे में बुराइयां शुरू कर दूं तो तुम्हें फ़र्क नहीं पड़ेगा, उल्टा तुम भी मेरे साथ शुरू हो जाओगी। लेकिन जब मैं ज़रा सी बात तुम्हारे मामू की करने लग जाऊं तो तुम जज्बाती हो जाती हो। बख्तावर ने वाउचर निकाल कर उसे देखा, फिर सोफ़े पे बैठी। सायरा एकदम उसे देखने लगी। वो चुप थी। अमूमन वो बहुत शोर मचाती, बबली सी लड़की थी। लगता नहीं था कि वो शादीशुदा और एक इंतहाई संजीदा, सर्द मजाज शख्स की बीवी हो, मगर आज वो खासी चुप दिखाई दे रही थी। उसके बाद उसने अपनी खामोशी तोड़ी। मेरे बाबा एक बहुत बड़े बदमाश थे। अपने ज़माने में कह लो कि मेरे मामा की जगह पे हुआ करते थे। एक बदमाश की बेटी थी मैं। वो हंसी, उसकी हंसी बड़ी अजीब थी। हाँ, तुम ठीक कहती हो कि मेरे मामा की दहशत है। उनसे पूरा मुल्क या आधी दुनिया भी उनके नाम से कांपती है। मगर सच्ची पूछो, मुझे उनके इस पर्सनालिटी पे फ़ख्र है। कम से कम वो औरत ज़ात के असल मायने तो जानते हैं, उनकी इज्जत तो करते हैं ना कि मेरे बाप की तरह जो अपनी बीवी को जलील करके मार देता है। सायरा की एकदम आंखें फैल गईं, फिर खुद को संभालने के लिए कुर्सी पे बैठी और बख्त को देखा जो खासी मजबूत दिखाई दे रही थी। इतनी बड़ी बात कहते हुए तो मजबूत से मजबूत आदमी भी टूट जाता। तो वो तो एक लड़की थी, एक मासूम सी लाड प्यार से पली लड़की। पता है, हदाद ने भी ज़िंदगी में कुछ हर्टफुल बातें की हैं। ट्रस्ट मी, अगर उस आदमी से मोहब्बत ना होती मुझे तो कभी उनसे शादी ना करती। मामा, मेरे प्यारे मामा ने आज तक आप ही का दिल नहीं तोड़ा।
हाँ गुस्सा आता था, लेकिन उनके गुस्से को देखकर इतना प्यार आ जाता था कि तुम भी सोच रही हो कि इतना प्यार क्यों है मुझे उस शख्स से। बख्तावर की अब की बार आंखों में आंसू आ गए। सायरा आगे आई और बख्त के साथ बैठकर उसे अपने साथ लगाया। उस शख्स ने मेरे सर पे हाथ रखा था सायरा, मुझे यतीम होने नहीं दिया था। सारी कमियों को पूरा किया है उस शख्स ने। मेरी हर ख्वाहिश की कदर की, एक दफ़ा भी मेरे खिलाफ नहीं हुए। हाँ गुस्सा करते थे तो मेरी भलाई के लिए। मैं उनकी दुश्मन की बेटी थी, उस शख्स की बेटी जिसने उसकी बहन को उसी की आंखों के सामने मेरी मौजूदगी की परवाह किए बगैर मार दिया। वो अब कांप रही थी। सारों को उसकी मामा की मोहब्बत से चिढ़ होती थी। कुछ लोग तो उलझन में मुब्तला हो जाते थे कि इतना भी क्या, ऐसे तो सभी करते हैं। सिकंदर ने ऐसा कौन सा कमाल कर दिया, लेकिन कोई नहीं जानता था कि मेंटली अनस्टेबल आदमी ने एक बच्ची को ज़िंदगी दी थी। वो बच्ची जिसका कोई नहीं था। आजकल सगे खूनी रिश्ते एक दूसरे की कोई कदर नहीं करते, वो तो फिर उसका सुतेला मामू था। मैंने ये बात आप ही को भी कभी नहीं बताई और हद्दाद से तो सवाल ही नहीं पैदा होता। मोहब्बत अपनी जगह, मगर मुझे शर्मिंदगी होती है कि मेरा बाप कैसा शख्स था। मेरी माँ के साथ इतना दर्दनाक वाक़या हुआ। हाँ मामा ही वो वाहिद रिश्ता है जिनकी वजह से मैं आज सर उठाकर बिना खौफ के जी रही हूँ। सोचती हूँ अगर वो ना होते तो आज मैं कहाँ होती, या शायद ना होती। इट्स ओके बख्त, सॉरी मैं भी क्या शुरू हो जाती हूँ। तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है, ऊपर से हदाद भाई ने भी तुम्हें परेशान कर दिया। तुम ये क्या मंगवाने लगी हो लड़की? तुम अब ये कोर्स ख़त्म करके सीधा कुकिंग स्टार्ट करो। खैर तौबा, आज मैंने भी कुछ नहीं पकाया, इसलिए अपने शौहर के साथ डेट पे गई थी। चलो कुछ करते हैं, तुम अपना मूड ठीक करो, बेचारे हदाद भाई का मजीद बीपी लो हो जाएगा ऐसी डरावनी शक्ल देखकर। बख्तावर ने हंसकर उसके बाजू पे मुक्का मारा। नहीं मेरी प्यारी आपी है ना, उनको स्काइप पे लाऊंगी और सब कुछ सीख जाऊंगी। अभी के लिए बेहतर है कुछ मंगवा लेते हैं, तुम भी थकी हो, तुम्हारी डेट बर्बाद कर दी। पागल, दोस्त किस लिए होते हैं? चलो सामान निकालो, फटाफट मिल के कुछ बनाते हैं। इस वक्त तुम दोनों के लिए बाहर का खाना ठीक नहीं है। बख्तावर ने अपनी आंखें घुमाई, मगर वो हंसते हुए उठ गई। हदाद रेलिंग पे झुका, जो उनकी बातें सुन रहा था एकदम पीछे हुआ। उसने ड्रिप अपने हाथों से उतारी थी, जबकि बोतल अभी आधी खाली हुई थी। वो अपने कपड़े तब्दील करके बात लेना चाहता था कि नहाए बगैर अब उसे नींद नहीं आती थी। बाहर लॉन्ड्री से टॉवल लेने आया था जब उसने बख्त को सिसकते हुए सुना। सारी बातें सुनने के बाद उसने किसी को फ़ोन मिलाया, जिसने कुछ सेकंड में ही फ़ोन काट दिया। हदाद को हैरत हुई, कमरे में आया। उसने कुछ सोचकर हनान को कॉल मिलाई। हैरान कुन बात, हनान का फ़ोन बंद जा रहा था। व्हाट द हेल, अब कोई नई मुसीबत का बुलावा ना आया हो। खुद से बात करते हुए बिस्तर पे बैठा, फिर कुछ सोचकर उसने रिमशा को कॉल की। 4 पहलों के बाद रिमशा ने फ़ोन उठा लिया। अस्सलाम वालेकुम मामू, बड़े दिनों बाद कॉल की, भाई कैसे हैं आप? हदाद ने गहरा सांस लिया और बोला, बस ज़रा सा बिजी था गुड़िया, तुम बताओ कैसी हो और मेरी छोटी डॉल कैसी है? मत पूछे मामू, एक दोस्त मिल गया मोहतरमा को, और इतना बड़ा दोस्त मिला है कि सबको भूल गई है। उसके साथ खेल रही है, बात करवा दूँ आपकी? अरे बाद में गुड़िया, बस वो पूछना था सिकंदर कहाँ है? सिकंदर तो हनान भाई से मिलने गए हैं, क्यों खैरियत है ना मामू? रिमशा अचानक से परेशान हो गई। नहीं, असल में वो कुछ बिजनेस से मुतालिक बात करनी थी, ज़रा जल्दी थी तो फ़ोन नहीं उठा रहा, बस इसीलिए सोचा तुमसे पूछ लूँ। अच्छा गुड़िया, बात में बात करूँगा, ज़रा बाहर हूँ। ओके मामू, टेक केयर, बाय। हदाद ने अपनी दाढ़ी पे हाथ फेरा, फिर उसने जावेद को टेक्स्ट किया। अब तुम मुझे बस बताना पसंद फरमाओगी सिकंदर, या मैं अपने तरीके से तुम्हारे मुँह से बात निकलवाऊँ? मुझे हल्का हरगिज़ मत लेना, मैं उन बाकी सब की तरह हरगिज़ नहीं हूँ जो तुम्हारी ये बकवास चुपचाप सुनो। तुम तो अच्छी तरह जानते हो मैं इंसानी रूप में छुपा एक वहशी आदमी हूँ। एसएसपी नमान अहमद ने टेबल के साथ टेक लगाए सिकंदर से कहा, जो मज़े से सीने पे बाजू लपेटे उसे देख रहा था। उसके चेहरे पे ज़रा सी भी परेशानी नहीं थी। वो बहुत मुतमईन और पुरसकून दिखाई दे रहा था, जैसे वो पकड़ा न गया हो, जैसे वो तफ्तीश के लिए बिठाया न गया हो। इतना सुकून उसके चेहरे पे देखकर करख्त मजाज ऑफिसर नोमान, जो अपनी दरिंदगी के लिए मशहूर था, वो भी उसको सुकून में देखकर लम्हा भर के लिए ठिठक गया था। उस वहशी आदमी पर सिकंदर कुछ सोच कर हंसा और हंसपे मामूल अपनी दाढ़ी पे हाथ फेरते हुए बोला, सस्ते सिंघम डायलॉग बाद में मारना, ज़रा ये चाय तो पिलाओ। कब से बैठा हूँ, इंतहाई बोर हो रहा हूँ। ऊपर से तुम्हारे अब्बा जी वाले लेक्चर ने मज़ीद दिमाग घुमाया है। अगर चाहते हो कि सुकून से गपशप करें तो। नुमान ने बड़े ज़ोर से टेबल पे हाथ मारा और बड़े ज़ोर से सिकंदर के चेहरे के करीब धाड़ा। अब आगे से तुमने एक लफ्ज़ कहा तो मैं तुम्हारी खाल उधेड़ दूंगा। अब मुझे बताओ, होटल मेरीन के बेसमेंट में
RDX کیا کر رہی تھی؟ سکندر ذرا پیچھے ہوا اور پھر بولا، میں ایک لفظ نہیں 10 لفظ بولوں گا، میری مرضی، اور تم پولیس والوں کے پاس دانت صاف کرنے کا ٹائم نہیں ہوتا۔ تم لوگوں اپنی دہشت کے بجائے اپنے منہ کی بو سے سب کے ہوش اڑا دو۔ RDX سے جا کر پوچھو وہ میری پھپھی لگتی ہے کیا؟ جو مجھے معلوم ہوگا وہ کیا کر رہی ہے۔ اتنے سنجیدہ اور نازک ماحول میں وہ پولیس والے کو تنگ کرنے سے باز نہیں آیا۔ تمہیں پتا ہے اس معاملے میں تمہاری بیوی اور بیٹی بھی گھسیٹے جائیں گے، دہشت گرد ہو تم، لوگ گیدوں کی طرح نوچیں گے۔ اگر چاہتے ہو ایسا نہ ہو تو خاموشی سے بتا دو مجھے۔ سکندر کے اب آنکھیں سخت ہو گئیں، جبڑے اور مٹھیاں سختی سے بھینچ گئے۔ اگر وہ اپنے ٹیمپر پہ کنٹرول نہ کرتا تو ابھی اپنے ہاتھوں سے اس کی جان لے لیتا، پر وہ مزید بیوقوفی نہیں کر سکتا تھا۔ سکندر سرد انداز میں مسکرایا اور ذرا آگے ہوا، ہاتھ باہم ملائے وہ آہستگی سے بولا، میری بیوی اور بیٹی کا نام لینے کی آئندہ غلطی مت کرنا۔ احمد صاحب پڑھنا اس کی دھمکی پر نعمان رکھ کر اس کے منہ پہ تھپڑ مارنے لگا تھا کہ سکندر نے اس کا ہاتھ اپنے چہرے پہ پہنچنے سے پہلے ہی پکڑ لیا اور اسے زور سے دبایا، ورنہ اس کمرے سے زندہ باہر نہیں نکلو گے، اور اس غلط فہمی میں ہرگز مت رہنا کہ میرا اس میں کچھ بگڑے گا، البتہ تمہارا نقصان ہونے کے ساتھ ساتھ تمہاری فیملی بھی متاثر ہوگی، اور ٹرسٹ می ایسے نقصان کی تم خواہش ہرگز نہیں کرو گے۔ اس نے ہاتھ جھٹک کر چھوڑا۔ RDX میرے ہوٹل میں کیسے آئی مجھے نہیں پتا، آخر کو مشہور آدمی ہونے کے ساتھ ساتھ امیر بھی ہوں، کسی کی چال ہوگی، اس لیے میری مانو تفتیش کرو، میرے سے پوچھنے کا تمہیں ویسے بھی کوئی فائدہ نہیں ہوگا، اور اگر ایسے کام مجھے کرنے ہوتے تو میں کم سے کم اتنی قیمتی چیز ہوٹل میں ہرگز نہ رکھتا جہاں آسانی سے پکڑا جا سکتا تھا۔ بات اس کی بھی ٹھیک تھی، مگر وہ اس کی باتوں میں ہرگز نہیں آئے گا، وہ بہت چالاک تھا، اوپر سے اس کی اتنی جرت، آج تک ایک مجرم نے بھی اسے دھمکی دینے کی جرت نہیں کی، جنہوں نے دی تھی انہوں نے منہ کی کھائی تھی۔ اس کی بات کچھ اور تھی، وہ ابھی اس کے ہاتھ روکنے پر جن نظروں سے دیکھ رہا تھا، ان نظروں کو سکندر نے ہمیشہ روس والوں کے لیے رکھا تھا، آج پہلی بار ایک SSP کو دکھا رہا تھا، کیونکہ اس نے اس کی بیوی اور بیٹی کا نام لیا تھا۔ آج کل ہر کوئی اس کی برداشت کو آزما رہا تھا، ہر کوئی حد پار کر رہا تھا، وہ RDX سے بھی زیادہ خطرناک تھا، اس کے پھٹنے کا نقصان زیادہ تھا۔ تمہیں لاک اپ میں رکھیں گے جب تک ہمیں کچھ مل نہیں جاتا، تم یہیں چڑھو گے، تم ایک دہشت گرد ہو اور تمہیں چھوڑنے کا ہم ہرگز رسک نہیں لے سکتے، اوپر سے تم نے ایک پولیس والے کو دھمکی دی، تمہارے تو پرچے کٹواتا ہوں، باہر میرا وکیل بیٹھا ہوا ہے، اگر اس سے بھی پرابلم ہے تو منسٹر عقیل شراز کی مسڈ کال آئی ہوگی، وہ ضرور چیک کر لینا۔ وہ اسے خونخوار نظروں سے سکندر کو دیکھنے لگا جو اب مسکرا رہا تھا مگر ابھی بھی آنکھوں میں سختی شامل تھی۔ وہ 20 منٹ بعد سیشن سے باہر آیا جہاں جاوید کھڑا اس کا انتظار کر رہا تھا۔ آپ ٹھیک تو ہے نا سر؟ سکندر آنکھوں پہ سن گلاسز پہنے سر کو خم دیتے ہوئے آگے چلنے لگا۔ جاوید کو وہ بڑا خاموش دکھائی دیا، معاملہ سنجیدہ ہو گیا تھا، باغ کی زندگی منٹوں میں برباد ہو سکتی تھی، ابھی بھی خطرہ ٹلا نہیں تھا۔ سکندر ڈرائیو کر رہا تھا، جاوید اس کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا، وہ ضرورت سے زیادہ خاموش تھا تو جاوید کو بولنا پڑا، باہر کوئی مسئلہ تو نہیں ہوا؟ سوری، عقیل صاحب فون نہیں اٹھا رہے تھے تو ذرا آپ کو انتظار کرنا پڑا، ویسے سب ٹھیک تو ہے؟ اس کی بات پر سکندر ہنس پڑا، کہاں سب ٹھیک تھا، وہ اکیلا ہوتا تو مر بھی جاتا تو فرق نہ پڑتا، مگر اس کے ساتھ اس کی بیوی بچی تھے، ہر چیز کے بارے میں سوچنا تھا، ہر چیز کی احتیاط کرنی تھی، کچھ معاملے اب اس کے ہاتھ میں نہیں تھے، بڑی گڑبڑ ہو گئی تھی، وہ جو بھی تھا اس سے زیادہ طاقتور اور دولت میں آگے تھا، پر وہ جو کوئی بھی ہو سکندر اسے ہاتھوں سے جانے نہیں دے گا۔ وہ آدمی سکندر کی کمزوری کا بڑی بے رحمی سے ناجائز فائدہ اٹھا رہا تھا۔ کیا سننا چاہتے ہو مجھ سے جاوید؟ بہتر نہیں ہے کہ میں چپ رہوں، اس نے موڑ کاٹتے ہوئے بڑے عجیب لہجے میں کہا۔ جاوید نے چپ رہنے میں عافیت جانی، سکندر کچھ سوچ رہا تھا، اور جب وہ لوگ گھر کے قریب آنے لگے تو بولا، رے اور ارہا کے ویزے کی اپیل جلد از جلد کرواؤ، میں اسی ہفتے چاہتا ہوں کہ ہم لوگ یہاں سے چلے جائیں، اور ہاں، ایمیگرینٹ ویزا ہونا چاہیے، اگر نہ ہو سکے تو نارمل ویزا اپلائی کرنا، اور اس آدمی کا نام دے رہا ہوں اس سے بات کرو، اور کوڈ ورڈ ہے، وہ کوڈ ورڈ بتانے لگا، اگر تمہیں کبھی میری ضرورت پڑے کاپو تو میں حاضر ہوں گا، آخر تم نے میرے لیے بہت کچھ کیا ہے، رائن اور میں تمہارے ہمیشہ شکر گزار رہیں گے، آج میرا بزنس تمہاری وجہ سے بچا ہے، اگر تم کسی بھی مصیبت میں ہوئے تو مجھ سے رابطہ ضرور کرنا۔ اسے ہاتھ ملاتے ہوئے سکندر مسکرایا، اسے یہ فارنر بہت اچھا لگا تھا، تھوڑا اپنا اپنا سا تھا، یہ مشہور خوبصورت
डेयरिंग बिजनेस टाइकॉन की मदद करने पे वो मजबूर हो गया। अब उसके खलूस पे वो हंसे बगैर न रह सका। ये और उसका बिजनेस पार्टनर और बेस्ट फ्रेंड राइन हमेशा उसकी और हनान की याद दिलाते थे। ज़रूर, लेकिन मुझे नहीं लगता मुझे तुम्हारी ज़रूरत पड़ेगी। हाँ, अगर तुम्हारे मुल्क में रहना हुआ तो एक अदद पेंट हाउस रहने के लिए दे देना, वो भी मुफ्त में। मैं अपनी भांजी को लेकर आ जाऊँगा। मैक्समिलियन मार्टिन की मुस्कुराहट गहरी हो गई और उसकी रोशन ब्लू आंखें खुशी से चमकी। मुझे पता नहीं क्यों लग रहा है जैसे ज़रूरत पड़ेगी तुम्हें मेरी। जितना भी पावरफुल और बहादुर क्यों ना हो, आखिर को इंसान हो। आगे जाकर तुम्हारी कमज़ोरियाँ भी बन सकती हैं। ऐसा नामुमकिन है, मगर चलो, क्या कोड है बता दो। इस नंबर पे कॉल करो और बोलो कापू का मैसेज है मार्टिन 100। सिकंदर ने कहते हुए गेट खुलने पे गाड़ी अंदर बढ़ाई। मैक्समिलियन मार्टिन ने कहा था कि अपनी मुसीबत की शिद्दत बताना ताकि वो मुमकिन हद तक उसके लिए कुछ करे, और अब उसे हर हाल में रिमशा और इरहा को मुसीबत बढ़ने से पहले निकालना था। नान, पापा हर्ट वो नान को कहते हुए उसे बताने के साथ दिखाने लगी कि कैसे उसके पापा ने अपने आप को तकलीफ़ पहुंचाई थी। अपने छोटे हाथ बंद मुट्ठी में करते हुए वो दीवार पे मुक्का मारने लगी। हनान उसके क्यूट अंदाज पे मुस्कुराया, लेकिन साथ में उसे सिकंदर की हरकत पे तासुफ हुआ। इरहा, दैट्स बैड, पापा इज़ वेरी बैड गाय। इरहा रुक कर हनान को देखने लगी, फिर उसके माथे पे हल्के से बल आए। नो पापा, नो बैड, पापा नाइस गाय, पापा एंगी, पापा हर्ट। हनान ने उसे उठाया और झूले पे बिठाया। बिल्कुल बख्तावर पे गई हो, तुम दोनों ही उसके खिलाफ एक बात नहीं सुन सकती। हैरान हो उस शख्स ने तुम्हारे सामने भी लिहाज नहीं किया। इरहा ने अपने हाथ को जोड़कर खिलखिलाती हुई आवाज़ निकाली, फिर ताली मारते हुए बोली, बेबी तज़ा, नान बेबी। वो इस वक्त सारे जमाल अजीम के घर थे। रिमशा के अम्मी अब्बू दोनों आज कराची से आए थे। रिमशा इरहा को लेकर यहाँ आ गई। सिकंदर थोड़ी देर के लिए घर आया था, मगर फिर कोई ज़रूरी काम कहकर चला गया था। रिमशा ने अम्मी अब्बू की अचानक आमद का बताया तो सिकंदर ने उसे बिना ट्रम्पल किए भेज दिया था। रिमशा को बहुत हैरत हुई, वो कभी भी उसे आराम से नहीं भेजता था। और अकेले तो नहीं थी, एलेक्स और साजिद थे उसे छोड़ने के लिए। अभी वो सब बैठे हुए थे कि हनान ज़रूरी कॉल पर बाहर लॉन में आया। जब कॉल ख़त्म हुई उसने देखा इरहा बिल्ली के करीब आने की कोशिश कर रही थी, मगर बिल्ली उसके बढ़ते कदम पर भाग गई थी। इरहा उदास हो गई। वो बिल्ली को पकड़कर उसके साथ खेलना चाहती थी, पर वो करीब नहीं आई। फिर वो बुड़बुड़ाई। अपने बाप की तरह वो बिल्ली को कोसने लगी। हनान उसके अंदाज को देखकर करीब आया तो इरहा से पूछने लगा कि बाबा कहाँ हैं। तो वो बताने लगी कल का वाक़या, जिस पे हनान अफसोस करने के अलावा क्या कर सकता था। बेबी, मुर्तज़ा सो रहा है इरहा, वो जब उठ जाएगा तब आप उसके साथ खेलना। हनान उसके गाल चूमते हुए बोला। इरहा अपनी टांगें हिलाने लगी। हनान ने ऐसे फ़ोन चेक किया, फिर उसे याद आया कि हदाद की एक मिस्ड कॉल आई थी, उसे कॉल करनी थी, मगर अफरा तफरी में वो भूल गया। सिकंदर भी पता नहीं कहाँ गायब हो गया था। उसी के इंतज़ार में था ताकि वो रऊफ़ अंकल और जमाल अंकल से ये संजीदा मामला डिस्कस कर सके, जिसकी खबर उन दोनों को नहीं हुई थी। मीडिया से ये बात बड़ी मुश्किलों से छुपाई थी। जिनको ज़रा सी भनक लगी थी, उनको जावेद के ज़ोरदार मुक्के और किसी को चंद पैसों पर मुंह बंद करवा दिए गए थे। अब शायद सिकंदर किसी को हैंडल करने के लिए सूफ़ी क्लब के तय खाने में मौजूद हो। वो उसको स्पेस देना चाहता था। आज के दिन के लिए जो जी में आए वो करे। वो उसके मामले में नहीं पड़ेगा, कम से कम आज के दिन तो हरगिज़ नहीं। अंदर चलें अरू, हनान ने इरहा को उठाते हुए कहा। इरहा ने ज़ोर से नफ़ी में सर हिलाया। वो इतने सारे लोगों को देखकर ज़रा उलझन में पड़ गई थी। लगता था जैसे वो अंदर नहीं जाना चाहती। रिमशा के अम्मी अब्बू के साथ साथ दुरैना का बड़ा भाई और जमाल अजीम का बड़ा बेटा आया था अपनी फैमिली के साथ। हदाद की वजह से उसने यहाँ आना ही छोड़ दिया था, पर जब उसने सुना कि हदाद बिल्कुल ठीक हो गया है और शादी करके बाहर चला गया है तो वो अपने भाई हुज़ैफ़ा की मंगनी के लिए आ गया। सच तो ये था कि वो अब भी हदाद पे भरोसा नहीं करता था। उसकी नज़रों में वो अब भी पागल था। सिकंदर जो गेट के अंदर दाखिल हुआ सीधा जाने लगा। जब उसने सामने अपनी बेटी और हनान को देखा तो उस तरफ बढ़ा। इरहा ने जैसे ही बाप को देखा तो उसकी आंखें चमक उठी। पापा! हनान ने उसे देखा, फिर शुक्र का गहरा सांस लिया। वो इस वक्त ऑफ वाइट शलवार कमीज में मलबूस
बाजू फोल्ड किए सादा से रूप में बड़ा प्यारा मगर थका हुआ लग रहा था। ये थकन सिर्फ हनान को दिखाई दे सकती थी। लो आ गया अरू के डैडी। हनान ने इरहा को नीचे उतारा तो वो अपने कदम बढ़ाती भागते हुए बाप की तरफ बढ़ी। सिकंदर मुस्कुराया। उसकी आधी थकन इरहा को देखकर उतर गई। आगे बढ़कर उसने बेटी को बेतहाशा चूमते हुए उसे उठाया, फिर हनान के पास आया। तुम बाहर क्या कर रहे थे? वो हनान से पूछने लगा। फ़ोन करने आया था, किसी से वापस जाने लगा तो मोहतरमा उदास बैठी हुई थी। सिकंदर अबरू ऊपर करते हुए इरहा को देखने लगा, जो कहीं से भी उदास नहीं लग रही थी। क्यों भाई अरू, मैं ये क्या सुन रहा हूँ? अरू वॉज सैड? नो सैड पापा, इरहा ने सिकंदर की दाढ़ी छेड़ते हुए कहा। सिकंदर ने मुस्कुराकर हनान को देखा मेरी बेटी बिल्कुल सैड नहीं है। चलो अंदर कौन कौन आया हुआ है? दुरैना का भाई और उसकी फैमिली आई है, बाकी तुम्हारे सास ससुर। वो दोनों अंदर बढ़ गए। सामने बड़ा सा बोर्ड लगा हुआ था, उसमें ज़्यादातर सिकंदर की तस्वीरें लगी हुई थी, लेकिन कुछ में हनान भी था, जावेद भी। बस हदाद अजीम की तस्वीर नहीं थी। साइड पे इरहा की तस्वीर थी, बख्तावर की पुरानी तस्वीर। बख्तावर की भी नई कहीं नहीं नजर आई। वो डॉट एरो पकड़े उन्हें सिकंदर के चेहरे पर निशाना किए मार रहा था। एरो कभी सिकंदर की आंख पे जाकर लगता तो कभी होंठ पे। पता नहीं क्यों उसके चेहरे पे कुछ सोच के मुस्कुराहट फैली, मगर वो खुलकर मुस्कुरा नहीं सकता था। डूब अगर उस शख्स की मैं आंखें निकाल दूं जो मेरी डॉल को देखता है तो फिर क्या होगा? क्या वो डॉल उसकी आंखें छीन जाने पर उसे छोड़ देगी? क्या वो मेरी खूबसूरती की तरफ माइल हो जाएगी? ना भी हुई तो मेरी बेतहाशा मोहब्बत दौलत पर खींची चली आएगी। ये सवाल था और इस सवाल का जवाब, सच्चा जवाब देने की कमरे में मौजूद किसी की हिम्मत नहीं थी। उन्होंने अपनी जान नहीं गंवानी थी। जवाब नहीं दिया तुमने डॉब? या उसके चेहरे पे एसिड फेंक दूं तो फिर तो वो छोड़ देगी। मुझे समझ नहीं आती, वो इतना खूबसूरत भी नहीं है तो कैसे मरती है उस पे, कैसे फिदा होती है। मैं उसकी तस्वीर देख रहा था, उसकी आंखों में बेतहाशा मोहब्बत थी। मोहब्बत से आगे भी वो उस शख्स के लिए महसूस करती है। मुझे ये बात करते हुए इतना गुस्सा आ रहा है, मगर क्या कह सकते हैं। बहुत मुश्किल हो जाएगी जब मैं उसे उसकी मोहब्बत से छीन कर ले जाऊंगा। वो भूल जाएगी। क्या मुझे वो हमेशा उसकी याद दिलाएगी? याद दिलाएगी तो मैं कैसे खुद पे कंट्रोल करूंगा? फिर वो सोचकर मुस्कुराया। सिकंदर की तस्वीर के करीब आया, उसे देखा जो वो वाकई देखने में सिकंदर आज़म का शबीह लगता था। मजबूत, मगरूर, हर चीज़ हासिल करने की ताकत रखने वाला। लेकिन आखिर में द ग्रेट कनक्वरर अलेक्जेंडर को भी जहर दे के मार दिया गया था। तो ये तो मामूली सा रशिया के गैंग का लीडर था। रही बात रिमशा की उसे भूलने की, तो भुलाने के 100 तरीके हैं। चाहे उसकी यादाश्त क्यों ना गंवानी पड़े, फिर ना सिकंदर होगा ना उसकी बेटी होगी। वो होगा, रिमशा होगी और उनकी नई जिंदगी। तुम्हारा टाइम शुरू डेविल कापू। जितना जी में आए इस पल को जी लो, इसके बाद तुम हमेशा की पुरसकून नींद के लिए तैयार रहना। थक गए हो तुम काम करते हुए। उसने लाइटर पकड़ा और सिकंदर की तस्वीर बोर्ड से निकाली, फिर उसे जलाया। उसकी जलती तस्वीर देखकर वो चौंका। उसकी भांजी अब कहाँ है? पाकिस्तान में तो नहीं है। कहीं ये आहिस्ता आहिस्ता लोगों को छुपाने तो नहीं लगा? और मुझे सिकंदर की टीम में किसी की कमी लग रही है। कोई है, ज़रूर है, जो हमारी नज़रों में नहीं आया। ज़रा उसकी भांजी का पता लगवाओ, इसके बाद हम एक्शन लेंगे। ओके बॉस। बहन तो शायद इलाज के लिए लंदन चली गई थी। उसको सिकंदर के अटैक के बाद ट्रॉमा हुआ था, उसके बाद कोई खबर नहीं। सिकंदर का फ़ोन हैक करने की कोशिश करो। सिकंदर की जलती तस्वीर को ज़मीन पे फेंकते हुए वो अपने बूटों में रोंदने लगा। अगर इस सब में ये भी नहीं होता तो उसके ख़ास आदमी को पकड़ो, उस जावेद को। बड़े बड़े ईमानदार वफादार लोग पैसे के आगे आंख बंद कर लेते हैं, और सिकंदर ने तो पहले भी किसी अपने से धोखा खाया है, दूसरी दफ़ा सह नहीं सकेगा। ये मैं क्या सुन रहा हूँ सिकंदर? तुम्हारे होटल पे RDX, ऊपर से SSP नोमान अहमद तुम्हें ले गया। जानते हो वो कैसा आदमी है? तुम्हें ज़रा भी मुझे बताने की तौफीक नहीं हुई। तुम तो हो ही बादशाह, मगर हन्नान, तुमसे ये उम्मीद नहीं थी। सॉरी अंकल, लेकिन मुझे खुद झटका लगा, मैं खुद संभल नहीं पा रहा था। आपको कैसे घसीट लेता। आपको इस सब में लाना मतलब DHA की पुलिस स्टेशन में ये बात आ जाती, और वहाँ तो मीडिया वाले के कॉन्टैक्ट्स भी हैं, और कुछ चैनल वाले तो वैसे भी सिकंदर के खिलाफ हैं। और आपके दामाद का तो पता है, अगर
اس میں میڈیا انوالو ہو جاتی تو اس کی بیوی یا بیٹی کا نام لیتی تو اس نے ان کا حشر کر دینا تھا، کیس مزید بگڑ جاتا۔ رؤف صاحب اور سکندر چپ تھے۔ سکندر نیچے زمین پہ کچھ گور رہا تھا اور رؤف صاحب اسے دیکھ رہے تھے۔ جمال عظیم کو سکندر پہ سخت غصہ آ رہا تھا، لیکن وہ اسے کیا کہہ سکتے تھے؟ اب تم نے کس سے پنگا لیا ہے سکندر؟ کہا تھا سدھر جاؤ یا یہاں سے چلے جاؤ، مگر تم تو باپ ہو نا، ہماری کیوں سنو گے؟ اور تم کیوں چپ ہو؟ اپنے داماد کو کچھ کہتے کیوں نہیں ہو؟ اس کو خدا نہ خواستہ کچھ ہو گیا تو کہاں جائے گی رمشا اور ارہا؟ جمال عظیم سب پہ ہی برس اٹھے۔ جمالی میں بزدل نہیں ہوں، سکندر نے آہستگی سے جمال عظیم کو کہا جو اسے سخت نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ میں نے چھترول کرنی ہے، ساری بہادری نکال دوں گا تمہاری۔ تم سمجھتے کیا ہو اپنے آپ کو؟ اب بتاؤ کون ہے وہ بے غیرت جو تمہارے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑ گیا ہے؟ معلوم نہیں۔ اب رؤف صاحب چونک اٹھے۔ انہیں سکندر کافی الجھن میں دکھائی دیا۔ وہ بہت کم الجھن میں دکھائی دیتا تھا، اس کے پاس ہر چیز کا حل ہوتا تھا۔ پتہ نہیں آج کیوں، جیسے وہ بے بس سا لگ رہا تھا، مگر کسی کو اپنی بے بسی بتا نہیں رہا تھا۔ سکندر نے رؤف صاحب کی نظریں خود پہ محسوس کی، پھر انہیں دیکھا تو مسکرایا۔ انکل، میں رے اور ارو کو لے کر جا رہا ہوں۔ اب ان صاحب نے نیا دھماکہ کیا۔ حنان اسے ایسے دیکھنے لگا کہ کیا پاگل ہے؟ جمال عظیم صاحب ہونک کرتے رہ گئے۔ لو، اب موقع پہ کون فرار ہو رہا ہے؟ اس طرح تم پہ زیادہ شک ہوگا ان کو۔ ہوتا رہے، مجھے اب فرق نہیں پڑتا۔ بات اب ارہا کی آ گئی ہے، وہ ہر حال میں ارہا کو نقصان پہنچائے گا۔ میں کسی قسم کا رسک نہیں لے سکتا۔ کون ہے وہ کم بخت؟ نام تو بتاؤ اس کا، ہم کچھ کر سکتے۔ سکندر نے اپنی آنکھیں گھمائی۔ جمالی کچھ نہیں کر سکتے میرے یار، الٹا پھنسو گے۔ میں نہیں چاہتا کہ میری وجہ سے کسی کو نقصان پہنچے۔ آلریڈی میری وجہ سے سب میس میں رہے اور مجھے اس کا نام نہیں معلوم۔ میں پتہ کروانے کے لیے جا رہا ہوں، لیکن اس سے پہلے مجھے ہر چیز کی تیاری کرنی ہے۔ میں یہاں ڈینجر زون میں رمشا اور ارہا کو نہیں چھوڑ سکتا۔ اس حاذق کے معاملے کے بعد اب میں کسی پر بھی بھروسہ نہیں کر سکتا۔ یہاں کا چیپٹر مجھے ختم کرنا ہوگا۔ مطلب؟ اب کی بار جمال عظیم اونچی آواز میں بولے۔ سکندر کے بنا کہے وہ بات سمجھ گئے تھے۔ تم بھا کا چیپٹر ختم کر رہے ہو؟ میں اپنے سارے ڈاکیومنٹس انکل آپ کے حوالے کر رہا ہوں، اور میں نے اپنی پاکستان کی کچھ پراپرٹی بیچ دی ہے، اس میں ہوٹل بھی شامل ہے۔ ایک تو میرے خیال سے سیل ہو جائے گا، اس کی پرواہ نہیں ہے۔ صوفی کلب اور آرگنائزیشن میں نے حنان کے نام کر دی ہے۔ باقی اگر میں نہ ہوا تو انکل یہ ساری چیزیں بیچ کر آپ رے کے پاس یورپ آ جائیے گا۔ وہ چپ ہوا تو اس نے دیکھا اب سب چپ تھے، سب کی آنکھیں ساکت تھیں۔ ویسے بندہ ڈیشنگ ہے، سینس آف ہیومر بھی بڑا اچھا ہے، لیکن ایک بات عجیب لگی، وہ ڈیڈ کو جمالی کیوں بلا رہا تھا؟ ڈیڈ بھی مائنڈ نہیں کر رہے تھے۔ رمشا دورینا کے بڑے بھائی کی بات پہ ہنس پڑی۔ آدی بھائی، ان کا بہت سٹرونگ بانڈ ہے، مطلب حنان سے زیادہ سکندر اور ماموں جگری دوست ہیں۔ ان کو ہم سب نے لاکھ دفعہ سمجھایا ہے، مگر وہ سنتے کسی کی نہیں ہیں۔ پر جب ماموں نے کہا انہیں فرق نہیں پڑتا تو وہ ہم سب بھی چپ ہو گئے۔ رمشا میٹھا کھاتے ہوئے ہادی کو بتانے لگی۔ اچھا، سچ میں وہ گنڈا ہے؟ امی بتا رہی تھی کہ لاہور اسے بھا کے نام سے جانتی ہے۔ جس سے بھی سکندر کا نام پوچھو گے تو وہ اسے جان جائے گا۔ کیا کرتا ہے تمہارا بندہ؟ اس سے پہلے رمشا کچھ کہتی ارہا چلتے ہوئے ماں کے پاس آئی اور رمشا کا دوپٹہ ہلانے لگی۔ ممی، کیک۔ بالوں کی اونچی پونی بنائے ارہا سخت بیزار لگ رہی تھی۔ اسے اپنے گھر جانا تھا، مسٹر بو اور الیکس کے ساتھ کھیلنا تھا۔ یہاں پتہ نہیں سب لوگ ہی عجیب تھے، کوئی اس کے گال کھینچ رہا تھا، کوئی اسے زور سے پیار کر رہا تھا۔ بس بھئی ارہا میڈم کو اس کے اپنے ہاتھ لگا سکتے تھے۔ کہاں تھی؟ طوطے دیکھے کیسے تھے ارہا؟ رمشا نے اسے اپنے ساتھ لگا کر پوچھا، جو عجیب چہرے بنانے لگی۔ نو ممی، دے بائٹ اینڈ شاؤٹ۔ وہ شکل بنا کر ان کی آوازیں نکالنے لگی۔ رمشا نے آنکھیں پھیلائیں۔ او میری پرنسس کو کھانے لگے تھے، واقعی برے ہیں، پاپا کو نہ بتانا، کیسے ٹرمپل کریں گے طوطے کو۔ اتنی چھوٹی سی گڑیا بولتی بھی ہے، کیا عمر ہے اس کی؟ 4 مہینے بعد 2 سال کی ہو جائے گی بھائی۔ اینا خالہ، اس باؤل میں ارو کو کیک ڈال دیں۔ ارہا اب اس آدمی کو دیکھنے لگی جو ممی سے بات کر رہا تھا، قریب بھی تھا اور ہنس رہا تھا۔ ارہا اسے گھورنے لگی اور ماں کی گود میں آ کر بیٹھنے کی کوشش کرنے لگی۔ رمشا نے اسے اٹھا کر گود پہ بٹھایا اور دورینا سے باؤل لیا جس میں چاکلیٹ کیک تھا۔ ارہا نے ماں کی گردن میں بازو ڈال کر اسے بالکل سکندر کی طرح دیکھا۔ گو ممی مائن۔ سب ارہا کے کہنے پر اسے دیکھنے لگے۔ ہادی نے بھی حیرت سے ارہا کو دیکھا۔ ممی مائن، گو۔
ارو نو، رمشا بلش کر گئی. گو. وہ بالکل باپ کی طرح ماتھے پہ گوری لائے رمشا کے کزن کو بولی جو حونت بنا اسے دیکھنے لگا. رمشا نے اپنی مسکراہٹ دبائی اور اپنی بیٹی کو دیکھا جو ماں کے گلے میں باہیں ڈالے بالکل سکندر کا عکس لگ رہی تھی. وہ بیچاری جانتی نہیں تھی رشتے میں وہ اس کا ماموں لگتا ہے تو کوئی خطرے والی بات نہیں تھی، مگر ارہا پہلی دفعہ مل رہی تھی تو وہ اس کے لیے اجنبی تھا، مطلب ٹرمپل ہونے والا اگلا وکٹم. ارو نہیں، رمشا نے اسے کہا. ہیں یہ اتنی سی بچی دھمکی بھی دیتی ہے یار، کیا بول رہی ہے یہ؟ دورینا کا بڑا بھائی حیرت سے ارہا کو دیکھتے ہوئے بولا. ارہا کی گوری مزید گہری ہوتی گئی. مائن شیپ مائن، یو گو. سوری بھائی، اصل میں یہ آپ کو پہچان نہیں پا رہی اس لیے ایسا بولی. بالکل اپنے پاپا پہ گئی ہے. ممی از پاپا. یہ الفاظ تو سکندر کے پڑھائے گئے تھے. اب اس کے بعد پہ رمشا کا بھی منہ کھل گیا. ہادی بھائی یہ جونیئر بھا ہے، اس کو ہلکا مت لیجیے گا. میں تو کہتی ہوں رمشا کل اسکول چلتے ہیں، اس کا ایڈمیشن کرواتے ہیں. اتنے سے چھوٹے آئنسٹائن کو گھر پہ بٹھانا زیادتی ہے. دورینا مرتضی کو چھوٹے چھوٹے پیس کیک کے کھلانے لگی. رمشا کی امی نے تو نفی میں سر ہلاتے ہوئے کہا. نا بابا، اینا اتنی چھوٹی سی بچی ابھی پیدا ہوئی ہے اور تم اسے اسکول میں ڈالنے کا کہہ رہی ہو تاکہ بوجھ پڑے اس ننھی سی جان پر. رمشا سوچنا بھی مت. ویسے اس کا کچھ گنڈوں والا سٹائل نہیں ہے؟ ہادی کی بیوی نینا اس بچی کو دیکھنے لگی جو اسے تھوڑی عجیب لگی. دورینا اس سے پہلے کچھ کہتی. حنان اور جمال عظیم کے ساتھ رؤف صاحب بھی تھے، بس سکندر نہیں تھا. ارو یہ لو کیک کھاؤ، حنان بھائی کمرے میں ہیں وہ. رمشا کو سکندر سے کچھ بات کرنی تھی، اسی لیے اٹھتے ہوئے اس سے پوچھنے لگی. چھت پہ ہے، کسی کی کال آ گئی تھی. نانو اپنے نواسی کو سنبھالے، میں ابھی آئی. رمشا نے ارہا کو اٹھا کر اپنی امی کی گود میں بٹھایا اور چھت کی طرف بڑھی. اپنی بیوی اور بیٹی کو بھی ساتھ آسٹریلیا لے آؤ. یہاں میری بیوی اور بچے ہیں، ٹرسٹ می ان کا بہت خیال رکھیں گے. سکندر سگریٹ کا گہرا کش لیتے ہوئے ہنسا. تمہارے بیٹے ہیں، کیسے رسک لے سکتا ہوں؟ تمہاری طرح اگر پلے بوائے ہوئے تو میں ان کو چھوڑوں گا نہیں. ڈیم کاپو 8 سال کے ہیں اور ٹرسٹ می انہیں لڑکیوں کے نام سے الرجی ہے. ارہا کو بہن کی طرح ٹریٹ کریں گے. ویسے بھی ان دونوں کو بہن کا شوق ہو رہا ہے. بہن آنے سے پہلے اس کو سنبھالنے کی تیاری کر لے آؤں گا. پہلے تم سے تو ملاقات کر لوں. اپنا جٹ تیار رکھنا، پھر میں بھی ذرا عیاشی کر لوں. اس نے محسوس کیا کسی کے نازک بازو اس کے گرد حائل ہوئے تھے اور کسی نے اس کی پیٹھ کو چوما تھا. سکندر نے سگریٹ پھینکی. وقت کے پاس رہیں گے. ایڈریس نہیں بتا سکتا. کیا پتا ہماری باتیں ٹریس ہو رہی ہوں. حالانکہ نہیں ہوں گی، مگر پھر بھی رسک نہیں لے سکتا. ہنس کیوں رہے ہو؟ انسان ہوں، ان دونوں کو کھونے سے ڈرتا ہوں. باقی سامنا کرنے کا کیا ہے، وہ تو ساری زندگی کرتا آیا ہوں. رمشا نے اس کی آخری بات پہ اسے زور سے بھینچا. بعد میں بات کرتے ہیں، پرسوں فلائٹ ہے، مگر ہم کل اسلام آباد پہنچ جائیں گے، وہاں سے جائیں گے. تھینک یو، تم نے ان دونوں کا ویزا جلد لگوا دیا. سکندر نے فون بند کیا، پھر پورے شہر کو دیکھتے ہوئے بولا. حیرت ہے مجھے، آج سن شائن میرے پاس خود چل کر آئی ہے. وہ مڑا. اس نے دیکھا رمشا مسکرا رہی تھی، ساتھ میں اس کی آنکھوں میں الجھن اور پریشانی تھی. سکندر نے جھک کر اس کے جڑی ہوئی بھوؤں کو چوما. کیا بات ہے؟ آج پورا دن گزر گیا اور صفر ٹرمپلنگ. ویسے اتنی جلدی کیوں مچا رہے ہیں؟ فنکشن اٹینڈ کر کے نہیں جا سکتے؟ ہمیں یہاں سے جلد از جلد چلے جانا چاہیے. اتنی دور کہ بس سب سے دور، تاکہ میں کھل کر تمہیں سکون سے پیار کر سکوں. تاکہ میں بس ایک ہی جاب کروں، وہ بھی تمہیں دیکھنے کی، اور کوئی فون کال نہ آئے، کوئی مداخلت نہ کرے. میں ہوں اور میری رے آف سن شائن. مسکرا کر بنا کوئی پریشانی دکھائے اس نے رے کی تھوڑی کو چوما. پلان اچھا ہے، لیکن ارو کہاں جائے گی؟ ارہا کو بیبی سیٹ کریں گے نا، وہ نانی اور آپی. واہ بھائی، اکیلے وہ صرف انجوائے کریں، مجھ غریب کا کوئی حق نہیں ہے. رمشا ہنس پڑی. اسے سکندر کو کیئر فری ہونا پرسکون کر گیا تھا، ورنہ صبح سے اس نے پریشان کیا تھا. اس نے سکندر کا چہرہ تھاما. اس کے ہاتھوں کو سکندر نے پکڑ کر پیار کیا. کہاں جائیں گے مسٹر ڈیول؟ ویل ٹھہرو، تم ڈیسائیڈ کرو. اس نے رمشا کے گرد بازو پھیلائے اور فون کھولا. رمشا اور ارہا کی تصویر دیکھ کر رمشا نے سکندر کو دیکھا جو اب کچھ تصویریں نکال رہا تھا. یہ چند ایک جگہ میں نے چنی ہے، ان میں سے تمہیں جو اچھی لگے ہم وہاں چلیں گے. رمشا اس کو دیکھنے لگی، پھر ان تصویروں کو. پھر وہ بولی. عمرے پہ نہ چلیں سکندر؟ سکندر کے ہاتھ رک گئے. وہ بچی ہے اسد،
मेंढक को उसको मत पकड़ाना। असद ने मेंढक पकड़ा हुआ था और उसके चेहरे पे बड़ी शरारती मुस्कान थी। ऐसा हो ही नहीं सकता था कि वो किसी नए शिकारी को ऐसे जाने देता। दुराना फुप्पो तो बड़ा कह रही थी कि ये गैंगस्टर की बेटी है, बहादुर है, इससे पंगा नहीं लेना। मैं भी तो देखूं कितनी बहादुर है, ज़रा सा पापा को गो कहने से बहादुर हो जाता है। उस मेंढक के बच्चे को पकड़ कर दिखाए तो मानो। 9 साला असद शैतानी मुस्कुराहट उछालते हुए बोला। वो रोएगी असद, फिर पुप्पो के साथ सब डांटेंगे। 7 साला अरमीना समझदारी से बोली। असद बहुत शरारती था, सबको तंग करके रखता था। बाहर कनाडा में उसने सबकी नाक में दम करके रख दिया था। उसके पाकिस्तान जाने पर सब ने शुक्र अदा किया। अब पाकिस्तान वाले कानों को हाथ लगाने लगे थे, सब उसके ताकुब का निशान बने थे। तो नन्ही सी इरहा कैसे बच जाती। इरहा, ओ छोटी गैंगस्टर। इरहा जो मुर्तज़ा के साथ खिलौनों से खेल रही थी, अपना नाम पुकारने पर उस बच्चे को देखने लगी। मुर्तज़ा, वो रोएगी, छोड़ दो, मम्मी को बताऊंगी। अगर तुमने मम्मी को कुछ कहा तो ये मेंढक का बच्चा तुम्हारे सर पे रख दूंगा। भाई की धमकी पर बहन तेजी से पीछे हुई। नो बेबी, प्ले, यू प्ले। इरहा मुर्तज़ा की कार को पार करते हुए बोली। हाँ खेलते हैं, ये देखो टॉय। उसने हाथ को ज़रा सा खोलकर मेंढक दिखाया जो पता नहीं कहाँ से पकड़ रहा था। इरहा उसके टॉय कहने पे सर उठाकर उसे देखने लगी, फिर उसकी आंखें चमक उठी। टॉय! वो खड़ी हुई और चलते हुए असद के सामने आई। हाँ देखो कितना प्यारा है। इसकी आंखें भी खुलती हैं और ये आवाज़ें भी निकालता है। असद, ये बेबी, इसे कैसे सारी बात समझ आएगी। सारे तो उसे होशियार कह रहे थे, आज इसकी होशियारी देख लेते हैं। मुस्कुराहट तो चेहरे से हट नहीं रही थी। टॉय, प्ले यू प्ले। हाँ, इसे पकड़ो इरहा, अपना हाथ दो। उसने हाथ बढ़ाकर इरहा को कहा। इरहा उसे इश्तियाक से देखने लगी, फिर खिलखिलाकर उसको उठाने लगी। उस बेचारी को भालू की तरह लगा जो कल उसके पापा उसके लिए लाए थे, और इरहा मैडम ने मेंढक के बच्चे को पकड़ लिया। सिकंदर ने रिमशा को देखा, फिर उसकी कनपटी पे प्यार करते इंशाअल्लाह कहा। सब मसले हल कर लूँ तो ज़रूर चलेंगे। फिर नीचे से शोर की आवाज़ आई, कोई जैसे चीख रहा था। सिकंदर और रिमशा दोनों चौंके, फिर नीचे भागे। नीचे आए तो देखा रिमशा की नानो और नैना की चीख थी। पता चला इरहा मैडम जिनके हाथ में मेंढक का बच्चा था उसको पकड़े भागते हुए उसने रिमशा की नानो की गोद में रख दिया, क्योंकि असद का कहना था वो भी खेलें। इरहा भागते हुए प्ले प्ले करती आई और उसने नानो को पुकारते हुए उनकी गोद में रखा। असद ने उसी वक्त उसकी आवाज़ निकालने वाला बटन दबाया। उस वक्त ऊंची आवाज़ में वो बोलने लगा। तो पता चला ये मेंढक खिलौने का था, लेकिन देखने में बड़ा ही असली लग रहा था, और ये बात खैर किसी को पता नहीं थी। तो नानो के शोर करने पे उनके साथ बैठी नैना भी मेंढक को देखकर चीखने लगी और इरहा उसके बोलने पे हंसने लगी। ये छोटा पैकेट बड़ा धमाका किसका है? सिकंदर के अलावा किसका हो सकता था? सिकंदर टहल रहा था, साथ में रिमशा को देख रहा था जो सीने पे बाजू लपेटे साइड पे खड़ी उसे घूर रही थी, और फिर उनके सामने मौजूद सोफे पे ताबेदारी से बैठी इरहा जो माँ के डांटने पे बैठी अपनी टांगें हिला रही थी, लेकिन चेहरे पे बिल्कुल सिकंदर वाली बेजारी थी। यार आइंदा नहीं करेगी, छोटी सी है रे, अगर वो रो पड़ी तो तुम्हें पता है ना मुझे कितना बुरा लगेगा। अपनी आवाज़ को ज़रा सा भी ऊंचा या लहजे को संजीदा करता हूँ तो अगले बंदे की टांगें कांपने लग जाती हैं। ये मेरी छोटी सी जान है, कोई छोटी नहीं है। और अरू मुस्कुराना बंद करो। रिमशा ने इरहा को आंखें दिखाई जो अब झुककर जूते के स्टेप छेड़ते हुए खिलखिला रही थी। आपको पता है सिकंदर, नानो का दिल कितना कमज़ोर है, उनकी तबीयत अक्सर ख़राब रहती है। हालत देखी थी इसकी हरकत के बाद। इसको पता होना चाहिए कि बड़ों के सामने लिहाज करना होता है। सिकंदर उसे फिर अपनी बेटी को देखने लगा जो अभी 2 साल की भी नहीं हुई थी। उसको क्या समझाए वो, लेकिन वो ये बात अपनी बीवी को नहीं कह सकता क्योंकि वो नानो के हवाले से परेशान थी। रे बहुत नर्म मजाज सी थी, मगर जब उसे गुस्सा आता था तो सिकंदर को भी पीछे छोड़ देती थी। मम्मी प्ले, मम्मी बड़ी नानो, नो स्केयर, मम्मी मेंढक, नो बैड। दरअसल इरहा कहना चाह रही थी कि नानो डर गई थी, जबकि वो मेंढक बुरा नहीं था, वो काटता नहीं है। सिकंदर के चेहरे पे मुस्कुराहट फैल गई, लेकिन रिमशा को देखकर उसने अपनी मुस्कुराहट दबा ली।
وہ برا ہو نہ ہو آپ بیڈ ہو. آپ کو پتا ہے نانو کتنی ہرٹ ہوئی تھی. اب رمشا کے تیزی سے کہنے پر سکندر نے گہرا سانس لیا. رے میری ارو کو برا نہیں کہو گی. اب تم اوور ری ایکٹ کر رہی ہو. ٹھیک ہے پھر لے آئیں اسے میدان میں. سارے ٹریٹس ابھی سے سکھا دے. نہیں سارے ٹریٹس ابھی سے سکھا دے. میں نہیں چاہتی میری بیٹی کو ذرا سا بھی کچھ کہے اور آپ ہیں مجھے سمجھتے نہیں ہیں. سکندر ایک دم ٹھہر گیا. پھر اس کے ماتھے پہ بل آئے. کسی نے اسے کچھ کہا ہے؟ اس کے عجیب لہجے پر رمشا نے اپنا سر جھٹکا. آپ اسے سمجھائیں آپ کی بات سنتی ہے. وہ مزید کچھ کہے بغیر چل پڑی. سکندر نے اپنے ناک کے کونے کو دبایا. پھر اسے دیکھا جو ماں کو جاتے ہوئے بول رہی تھی ممی سیڈ ممی اینگی. سکندر گھٹنے کے بل بیٹھا. پھر اس کے گال کو زور سے چوما. ارو پاپا کی جان میری طرف دیکھو. ارہا کو زیادہ انگریزی زبان سمجھ آتی تھی کیونکہ ایلیکس کو اردو نہیں آتی اور ایلیکس ارہا کا دوست تھا. اگر ارہا سکندر کے ساتھ نہیں ہوتی تھی تو وہ ایلیکس اور جاوید کے پاس ہوتی تھی اور ایلیکس اور جاوید تو ایک دوسرے سے انگریزی میں ہی بات کرتے تھے. ممی سیڈ یو ہرٹ نانو. پاپا نانو ہرٹ می نو ہرٹ ارو نو بیڈ. ارہا سکندر کی انگلی پکڑے اپنی موٹی کالی آنکھوں سے اسے دیکھتے تیزی سے بولے جا رہی تھی. ایک بات ارہا کی خاص تھی اسے بولنے کا بہت شوق تھا بالکل سکندر کی طرح. جانتا ہوں ارہا بیڈ نہیں ہے. بیڈ تو وہ بوائے تھا. کیسے میری بیٹی پہ الزام لگا دیا جبکہ ساری شرارت اس کی تھی. پاپا ہی نو بائٹ توتی بائٹ. پاپا مینڈک نہیں کاٹتا طوطا کاٹتا ہے. طوطی یہ طوطے کی بات کر رہی ہے میری پرنسس. پھر اسے ارہا بتانے لگی کیسے اسے طوطے تنگ کر رہے تھے اور سکندر ہنس کر مصنوعی غصے سے بولا وہ ان طوطوں کو مارے گا جس نے اس کی پرنسس کو تنگ کرنے کی کوشش کی. ارو اب آپ بوائز سے دور رہو گی. نو بوائز اسٹے بیڈ. نانو ہرٹ ہوں گی تو ممی ہرٹ اور اگر ممی ہرٹ ہوئی تو پاپا کو تکلیف ہوگی. آپ نہیں چاہو گی ڈیڈی ہرٹ ہوں. پاپا بوائز گڈ دے نائس نو ہرٹ پاپا. ارہا کی بات سن کر سکندر کا منہ کھل گیا. پھر اس نے ارہا کو گھورا. بدلے میں ارہا نے ذرا سا گھورتے ہوئے پھر کلکلا کر ہنستے ہوئے سکندر کا چہرہ تھاما. سکندر بھی مسکرا اٹھا. ارو آئی مین نو بوائز دے بیڈ نو ٹاک ارہا اوکے اوکے پاپا نو پلے بوائز نو ٹوائے اوکے. ارہا نے سر ہلایا. پاپا ٹوائے. سکندر نے سر تعصب سے ہلایا. اب پتہ چلا لوگ مجھ سے کیوں چڑھتے ہیں. بالکل مجھ پہ گئی ہو پر ہمیں کوئی کچھ کہہ نہیں سکتا ہے نا ارہا. ورنہ ہم کیا کرتے ہیں. ٹریمپل. یہ لفظ ارہا نے نہیں کہا تھا جبکہ کھانستی ہوئی تکلیف سے رمشا نے کہا تھا. سکندر ایک دم تیزی سے گھوم کر اٹھا. رمشا اپنی دوائی پانی کے ساتھ پانی کے گلاس میں لاتی بار بار گردن کو دبا رہی تھی. سکندر کچھ بھی کہے بنا اس کے پاس تیزی سے آیا. پھر اس کی گردن کو دیکھا جو اس کے کھانسنے سے کافی زیادہ سرخ ہو گئی تھی اور سوج گئی تھی. سکندر کا چہرہ تیزی سے سفید ہو گیا. اسے پھر انفیکشن ہو گیا تھا. تم نے میڈیسن ٹائم سے نہیں لی نا. اب سکندر ارہا کی موجودگی میں پرواہ نہیں کر سکا اور دھاڑ اٹھا. سکندر اف ارہا. رمشا نے اسے آنکھیں دکھائیں لیکن اس سے زیادہ سکندر دکھا رہا تھا. پاپا ممی ہرٹ. ارہا صوفے سے اتر کر ان کے سامنے آئی. دماغ خراب کیا ہے میرا. ایک نہ ایک مصیبت کھڑی کی ہوتی ہے. اب پیو نا. بیٹھو گردن دکھاؤ. جاوید جاوید. پاپا نو شاؤٹ. ممی اسکیئر ممی ہرٹ. ارہا نے کان پہ ہاتھ رکھتے ہوئے سکندر کو گھورتے ہوئے کہا لیکن سکندر کو ہوش نہیں تھا. اس کی رے تکلیف میں ہے. سکندر آپ ارو کو ڈرا رہے ہیں. تم بولو مت. سکندر نے اس سے گلاس لیا اور اسے بیڈ پہ بٹھایا. اس کے چہرے پہ تکلیف کے تاثرات تھے. اس نے سوجن چیک کی اور پھر اٹھ کر دراز سے میڈیسن نکالی. ارہا نے رمشا کے گھٹنے پہ ہاتھ رکھا. وہ پریشانی سے ماں کو کھانستے ہوئے دیکھ رہی تھی جس سے ساشے والا پانی بھی نہیں پیا جا رہا تھا. ممی ہرٹ ممی نو کرائے. وہ اپنی عمر کے مطابق ضرورت سے زیادہ سمجھدار انٹیلیجنٹ تھی اور ضرورت سے زیادہ حساس بھی. پانی تو پیو. سکندر نے میڈیسن اس کے منہ میں ڈال کر اسے پانی پلایا. جاوید ایلیکس ایک تو یہ کہاں مر گئے. شاباش میری جان آرام سے. ابھی ڈاکٹر بلاتا ہوں یا کہتی ہو تو لے جاؤں. رمشا کی کھانسی سنبھلی تو سکندر نے اس کی پشت سہلاتے ہوئے بڑے پریشانی سے اس کی کنپٹی چومتے ہوئے کہا ممی ہرٹ پاپا نو شاؤٹ. رمشا تکلیف سے ہنس پڑی. اف
हंसो मत, एक तो मैं जावेद की टांगें तोड़ता हूँ। रिमशा ने उसके बाजू को पकड़ा। बेटी परेशान है, चीखिए मत। आई एम गुड। अरू मम्मी गुड। रिमशा ने झुककर इरहा के घुंघरियाले बालों को चूमा। इरहा चिढ़कर रिमशा की गोद में आ गई। अरू इधर आओ, मम्मी की तबीयत ठीक नहीं है। सिकंदर को समझ नहीं आई और इरहा को तेजी से कहकर उठाने लगा। इरहा ने रिमशा की गर्दन में बाजू डाली। पापा नो, मम्मी माइन। इरहा मम्मी को दर्द हो रहा है, छोड़ो। सिकंदर ने उसे उठाना चाहा तो रिमशा ने पकड़कर इरहा को प्यार करते हुए नफी में सर हिलाया। सिकंदर को वो इरहा को उठाने से मना कर रही थी। मम्मी माइन पापा, इरहा चहकते हुए बोली। इरहा, रे मेरी है, शी इज माइन। सिकंदर ने उसे घूरा। नो पापा, मम्मी माइन। इरहा ने रिमशा के गाल पे प्यार करते हुए कहा। रिमशा को बड़ी हंसी आई, लेकिन हंसते हुए उसे तकलीफ होती थी। ये दोनों बाप बेटी अब बहस करने लगे थे वो किसकी है, जबकि वो उन दोनों की थी। रे इज माइन। नो, मम्मी माइन पापा। रिमशा ने हैरत से इरहा को देखा, जो इस बार सिकंदर के अंदाज में बोली। दरवाजे पे दस्तक हुई। सिकंदर ने इरहा को घूरा। बदले में इरहा ने शरारत से मुस्कुराकर रिमशा की गर्दन में मुंह दे दिया। सिकंदर ने दरवाज़ा खोला तो उसे गुस्सा नए सिरे से चढ़ा। एलेक्स कापू की सख्त नज़रों को देखकर तेजी से पीछे हुआ। जावेद कहाँ है और तुम कहाँ मरे हुए थे, कब से भौंक रहा था? वह रूसी ज़बान में बोलता दौड़ा और एलेक्स पीछे हुआ। सॉरी सर जावेद और मैं जिम में थे। आप बताएं, मुझे जावेद भी आता होगा। सिकंदर गुस्से से उसका मुंह तोड़ना चाहता था, फिर याद आया पीछे उसकी गुड़िया थी और वो उसकी नकल करती थी। ऐसे में बड़ी प्रॉब्लम हो जानी थी। मैडम की तबीयत खराब हो रही है, जल्दी से लेडी डॉक्टर का बंदोबस्त करो। आई मीन लेडी डॉक्टर का बंदोबस्त। सिकंदर, मैं ठीक हूँ। सिकंदर ने उसे नज़रअंदाज किया, फिर मुड़ा तो देखा इरहा माँ की गोद से उतरकर अब एलेक्स को देखकर चहकी। एली प्ले। इरहा एलेक्स के पास आई। एलेक्स ने मुस्कुराकर कापू को देखा। सिकंदर ने उसे इशारा किया कि ले जाओ, तब तक वो रे को देख ले। जावेद को कहना अब आने की ज़रूरत नहीं है, अगर अपना चेहरा अजीज़ है तो। एलेक्स ने सर को खम दिया और फिर झुककर इरहा को उठाया और उसे ले गया। रिमशा ने ग्लास साइड टेबल पर रखा तो देखा सिकंदर उसकी गर्दन को चेक कर रहा था। सिकंदर, इन्फेक्शन होगा, फिक्र मत करें। सिकंदर को उसके सुर्ख सूजी हुई गर्दन को देखकर तकलीफ हुई। रिमशा ने सिकंदर को देखा तो उसके गाल पे हाथ रखा। तौबा, इतना परेशान क्यों हो जाते हैं दाऊद, सुबह तक ठीक हो जाएगा। सिकंदर ने खामोशी से उसके किट बाजू फैलाए और झुककर उसकी सूजी हुई गर्दन को चूमा। दाऊद, बोलो मत रे, तुम्हें तकलीफ होगी। सिकंदर ने उसके जबड़े को चूमते हुए कहा। रिमशा एकदम पीछे हुई, फिर उसे देखने लगी। उसकी आंखों में सवाल था जिसे सिकंदर ने बाआसानी पढ़ लिया था और उसे पता था रे ने क्यों नहीं उससे पूछा, क्योंकि उसे डर था सिकंदर बहुत बुरी तरह रिएक्ट करेगा। सिकंदर ने उसके बालों की लटों को पीछे किया और उसे बिस्तर पर बिठाया। जब मैं हूँ तुम्हारे साथ तो तुम इतनी टेंस क्यों लग रही हो? अपने छोटे से सर पे सवार मत करो और इरहा की तरह चिल करो। रिमशा ने उसे मशकूक नज़रों से देखा। सिकंदर ने भी उसी के अंदाज में देखते हुए अपनी पेशानी रिमशा की पेशानी के साथ होले से टकराई। आई लव यू रे, और मेरा वादा है तुम्हें हर बुरी शय से महफूज रखूंगा। मैं अपने मसले तुम पर कभी असरअंदाज नहीं होने दूंगा। रिमशा की आंखों में अभी भी परेशानी थी, मगर वो सब सोचना नहीं चाहती थी। जब तक सिकंदर है उसे कुछ नहीं होगा। हाँ, आंखें बंद किए उसने सिकंदर के कंधे पे अपना सर रख दिया। हठात सिकंदर को सुबह तीसरी कॉल मिला रहा था, मगर वो कमीना उठाने का नाम नहीं ले रहा था। बख्तावर सुबह सुबह उठ गई थी और नीचे शायद किचन में कुछ बना रही थी। उसने हदाद को किचन की तरफ आने से मना कर दिया। हदाद ऊपर अपनी टाई की नोट बांधता कानों में एयरपॉड लगाए सिकंदर के फ़ोन उठाने का इंतज़ार कर रहा था। रिमशा, जावेद, यहाँ तक कि हनान ने फ़ोन उठा लिया और सब ठीक है का सिग्नल दिया, मगर हदाद को कुछ ठीक नहीं लग रहा था। अगर सब कुछ ठीक होता तो सिकंदर फ़ोन उठाता। इस आदमी को क्या कहूँ मैं अब? अगर मेरी बीवी का मामा ना होता तो वाकई इसे गोली मार देता। कानों से एयरपॉड उतारते हुए वो ऊंची आवाज़ में बुड़बुड़ाया और झुककर उसने कलोन उठाया और आईने में खुद को देखता स्प्रे कर रहा था। हदाद, नीचे मत आइएगा, मैं आ रही हूँ बस 2 मिनट में। बख्तावर ने नीचे से आवाज़ दी। हदाद अपना कोट हैंगर से उतारता उसे बाजू में डालकर कमरे से बाहर निकला और बोला, आने की ज़रूरत नहीं है, मैं नीचे आ रहा हूँ। वो ऑफिस के अंदर दाखिल हुआ और उसने अपनी फ़ाइल और बैग लिए, साथ गाड़ी की चाबी उठाई और नीचे आया। उसने देखा बड़ी अजीब सी जली हुई बू ओपन किचन से आ रही थी।
وہ تیزی سے قدم بڑھاتا اس طرف آیا تو دیکھا اس کی بیوی کھڑکی کھولتے ہوئے ایگزاسٹ فین آن کر رہی تھی۔ اس کے چہرے اور بالوں پہ میدا لگا ہوا تھا، ایپرن پہ چاکلیٹ مکسچر لگا ہوا تھا، ہاتھ پہ بھی سفید پاؤڈر لگا تھا، بس پوری کی پوری ڈائن لگ رہی تھی۔ حداد نے اپنی مسکراہٹ دبائی اور گلا کھنکارا۔ بختاور نے اسے دیکھا تو ایک دم اچھل پڑی، پھر حداد کو کام والے حلیے میں دیکھ کر وہ اپنی حالت بھول گئی۔ سیریسلی حداد، آپ کالج جائیں گے؟ کہا تھا نا میں نے کہ 2 دن آپ آرام کریں گے۔ حداد نے اپنا بیگ اور کوٹ سامنے صوفے پہ رکھا اور کہا، میں 1 دن کی چھٹی افورڈ کر سکتا ہوں، دوسرے دن کی نہیں۔ اور یہ کیا کر رہی ہو تم؟ وہ اب کچن کا جائزہ لے رہا تھا جو اس سے بھی زیادہ بدتر حلیے میں تھا۔ ظاہر ہے بیوی کی شکل دیکھ کر تو بیزار ہو گئے ہیں، سوچا فریش شکلیں دیکھ کر خود کو ریفریش کر لوں، یہی ارادے ہیں نا آپ کے؟ حداد نے اسے دیکھا جو اس کی کالج کی لڑکیوں سے زیادہ نو عمر اور تر و تازہ تھی، مگر اس وقت تو اس کی ہنسی چھوٹ گئی۔ سامنے کاؤنٹر پہ موجود دھلے ہوئے سیب کو اٹھا کر کھانے لگا اور مسکراتے ہوئے اسے دیکھنے لگا جو خفکی سے اب سنک پہ گندے باؤل رکھ رہی تھی۔ کتنا جانتی ہو ویسے مجھے؟ جلدی صحت یاب تو میں یہاں ہونے سے رہا، میرا ایج بھی کم ہوتا جا رہا تھا۔ بختاور نے کپڑا اٹھا کر اس کی طرف پھینکا جسے حداد نے پھرتی سے کیچ کیا۔ اتنی محنت سے ناشتہ بنایا ہے میں نے، مگر میں کس بےحس انسان سے توقع لگا بیٹھی۔ حداد نے آنکھیں پھیلا کر اسے دیکھا اور سیب کا بائٹ لے کر اس کے سامنے پلیٹ میں رکھا اور اس کے پاس آیا۔ ہیں، ناشتے کی مہم کامیاب رہی؟ میں تو سمجھا بیچارہ اب تک تمہارے ہاتھوں سے شہید ہو گیا ہوگا۔ بختاور اسے نظر انداز کیے سامنے موجود ٹرے اٹھا کر سامنے ٹیبل کی بجائے لاؤنج کے ٹیبل میں رکھائی، کیونکہ اس پہ کافی سامان رکھا ہوا تھا۔ حداد نے ٹرے کو دیکھا جس میں جوس کے گلاس کے علاوہ ہر چیز پہ کور لگا ہوا تھا۔ اگر مجھے دیکھ کر آپ نے اپنی شوگر لو کروا لی ہو تو برائے مہربانی جا کر ناشتہ کر لیجیے۔ حداد نے مسکرا کر اس کا ہاتھ پکڑ کر روکا جس پہ بخت ہلکا سا سسکی۔ حداد نے اس کے سسکنے پہ اس کے ہاتھ دیکھے تو ایک دم اس نے گہرا سانس لیا۔ تمہیں پتہ ہے اس کی ضرورت نہیں تھی، مجھے سیریل بنا کر دے دیتی، میں خوشی خوشی کھا لیتا۔ بختاور کوئی پیار بڑا جملہ توقع کر رہی تھی۔ اس نے خفکی سے حداد کو دیکھا اور ہاتھ چھڑوا کر جانے لگی کہ حداد نے اپنے کپڑوں کی پرواہ کیے بغیر بختاور کو پیچھے سے گھیرے میں لیا اور اس کی گردن اور گال کو چومتے ہوئے کہا، مگر مجھے بہت خوشی ہوئی کہ تم نے میرے لیے ناشتہ بنایا جبکہ تم نے کبھی کام نہیں کیا۔ اور ایک مزے کی بات بتاؤں، کسی نے بھی، مطلب میرے حادثے کے بعد کسی نے بھی میرے لیے کچھ بنا کر نہیں دیا۔ امی کی طبیعت خراب رہتی تھی اور باقی کسی کو فکر ہی نہیں تھی۔ اس کے بعد سارے اپنے کام خود کیے تو یہ میرے لیے بہت سرپرائزنگ تھا۔ اس نے بختاور کا جلا ہوا ہاتھ اٹھایا اور اس پہ اپنے لب رکھے۔ بخت سرخ ہو گئی۔ حداد کا یہ رومانٹک روپ بہت کم آتا تھا، مگر جب بھی آتا تھا بخت کو ہمیشہ خوشگوار حیرت میں مبتلا کر دیتا تھا۔ اس لیے میرا کہنا تھا کہ میرے لیے کچھ کرنے کی خاطر تمہیں اپنے آپ کو تکلیف دینے کی ضرورت نہیں ہے، مجھے خوشی کی بجائے دکھ ہوگا۔ حداد نے اس کے سر پہ پیار کرتے ہوئے اسے چھوڑا، پھر آگے بڑھ کر آئنٹمنٹ دراز سے نکالی۔ بختاور نے اس کی پشت دیکھی تو اس کی آنکھوں میں نمی آ گئی۔ لٹل گرل، تم بہت بھولی ہو، میں تم سے محبت کروں گا، سیریسلی۔ اپنی اس ڈزنی ورلڈ سے نکلو اور جاؤ یہاں سے۔ ایک وہ شخص تھا جس نے اسے بڑی بے رحمی سے کچلا تھا اور ایک یہ تھا جو اس سے بے تحاشا محبت کرتا تھا۔ دونوں ایک ہی شخص تھے، لیکن ایک ہی شخص کی 2 شخصیات تھیں، اور حداد کی 2 شخصیات نے بخت کو رلایا تھا، ایک غم سے ایک خوشی سے۔ حداد مڑ کر اس کا ہاتھ پکڑا اور اس پہ مرہم لگایا۔ بختاور خود کو روکے بغیر نہ رہ سکی اور حداد کے ہونٹوں کو چھوا۔ حداد نے اسے دیکھا تو مسکرایا۔ یہ کس لیے تھا؟ فار بینگ مائن۔ حداد نے اس کے گال کھینچے۔ بخت کو ہمیشہ تنگ کرنے کے لیے وہ ایسے ہی کیا کرتا تھا۔ آئی واز آلویز یورس۔ چلو اب تمہارا ناشتہ ٹھنڈا ہو گیا تو بڑا ظلم ہو جائے گا۔ حداد، آپ کے کپڑے خراب ہو گئے، کوئی بات نہیں، آج ہم کہیں چلیں گے۔ تمہارے کوئی ٹیسٹ اور پیپرز تو نہیں ہیں؟ نہیں، آج ویسے میری کلاس تھی، آپ کی وجہ سے اسکپ کرتی۔ آپ نہیں جائیں گے کالج؟ نہیں، میں کالج نہیں، وسیم کے کلینک جا رہا تھا، کوئی کیس دکھانا تھا لیکچر کی تیاری کے لیے۔ خیر، ناشتہ کرو اور جا کر تیار ہو جاؤ۔ آپ بیٹھے، میں اب حلیہ درست کر کے آئی۔ وہ ایپرن اتارتی سیدھا اوپر کی طرف گئی۔ حداد نے اسے دیکھا، پھر کاؤنٹر پہ پڑا بختاور کا فون اٹھایا اور اس کو کھولتے ہوئے
اس نے کال لاگ سے چیک کیا تھا تو سکندر سے اس کی 3 دن سے بات نہیں ہوئی تھی۔ حداد کو حیرت ہوئی، سکندر سے روزانہ اس کی بات ہوتی تھی، بے شک 5 منٹ کیوں نہ ہو۔ بختاور کے فون سے اس نے سکندر کو کال کی اور پھر صوفے پہ بیٹھ کر اس نے کور ہٹایا اور مسکرانے کے ساتھ وہ متاثر ہوئے بغیر نہ رہ سکا۔